अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। आज हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आपके हर दिल अज़ीज़ शख्सियत है, एस्ट्रोलॉजर है, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं, ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी देते हैं। और आज का टॉपिक भी बहुत ज़बरदस्त है कि 84 ईयर्स 84 साल बाद क्या होने लगा है। यूरेनस ट्रांजिट से ज़िंदगी जो है वो यकसर तब्दील होने जा रही है 5 बुरूज की। अगले 7 साल तक 2032 तक इन 5 बुरूज की मौजें हैं। सलाम दुआ करते हैं, आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी? अल्लाह करम नदीम साहब, आप ठीक हैं? जी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। आज तो बारिश ने कमाल कर दिया। नहीं सर, जलसा बारिश लग पर रहमत वाली जी हो तभी तो माशा बहुत अच्छा है। देखिए, आज का टॉपिक अगर हम देखें ना तो यूरेनस इन टॉरस जी और यूरेनस का ये जो ट्रांजिट है, यूरेनस का ट्रांजिट होता है, अगर ये पूरा हम सर्कल देखें जी तो पूरा सर्कल चेंज होता है 84 साल के बाद, यानी कि 84 ईयर्स 84 के बाद। ईयर्स 84 ईयर्स के बाद ये जो ट्रांजिट जो है, यानी कि टॉरस में इसका आना जी 84 ईयर्स के बाद है। अब यहाँ पे ये जो 7 साल रहेगा, तो 7 साल क्योंकि स्लो मूविंग प्लैनेट है, बहुत दूर है, इसका चक्कर बहुत लंबा होता है, जिस वजह से यहाँ पे रहते हुए जिस घर को ये अच्छी नज़र से देख रहा होगा, और या फिर ये हाउस जिन ज़ोडिक साइंस का बहुत इंपॉर्टेंट हाउस है, जी उस एतबार से उनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त, मर्तबा, कामयाबी, रुतबा, खैर व बरकत, कुशादगी, और इन जी अगले आने वाले 7 सालों में उनकी ज़िंदगी में ऐसी बड़ी-बड़ी तब्दीलियाँ लेके आएगा कि वो खुद हैरान और परेशान हो जाएँगे कि मतलब मतलब गैर ये मुतवक्को आमदनी आ गैर जाती है। मुतवक्का तौर के ऊपर तब्दीलियाँ जी उनकी ज़िंदगी में आएँगी, ठीक है। क्योंकि यूरेनस जो है, ये एक तरह का मख्फी प्लैनेट भी है, और जिस घर में रहता है और जहाँ-जहाँ इसकी पोज़ीशंस पड़ती हैं, उस एतबार से तब्दीलियाँ कुछ इस वे में आती हैं कि आप उसको एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे होते। आप जो है उसको, आपके वहमो-गुमान में भी नहीं होता कि अल्लाह ताला आप लोगों को कहाँ से ब्लेस्ड कर देगा, बिल्कुल कहाँ से आपको अता कर देगा। अब इसमें बिला किसी तख़यीर के अगर हम ज़ोडिक साइन का सिलसिला देखें, तो सबसे पहले जो इसमें ज़ोडिक साइन आता है वो है टॉरस बुर्ज सौर। ठीक है। टॉरस की, क्योंकि ज़हन के घर में है और इस चीज़ को रिलेट करता है कि टॉरस वालों की ज़िंदगी में इज़्ज़त, मर्तबा, कामयाबी, रुतबा, करियर में खुशगवारी, अपने करियर, कारोबार, बिज़नेस को सेटल करना है, तो ये 7 साल के अंदर अल्लाह ताला इनको ऐसा अरूज अता करेगा कि अपने करियर, कारोबार की मेराज के ऊपर होंगे। लाइक इस लाइफ बन एतबार से जाएगी। इनकी ज़िंदगी में करियर के एतबार से, बिज़नेस के लिहाज से ज़िंदगी में कामयाबी और रुतबा नज़र आता है। बिल्कुल इस एतबार से टॉरस जो है इसमें टॉप प्रायोरिटी के ऊपर रहेगा। ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो हमारे पास जो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आता है, नेक्स्ट ज़ोडिक साइन फिर इसमें बनेगा लियो बुर्जियस। अच्छा लियंस वालों को देखा जाए तो क्योंकि ये बेसिकली मौजूद है उनके ज़ायचे के 10वें घर में, अच्छा करियर में, कारोबार में, इज़्ज़त में, रुतबे में कहीं न कहीं पे ऐसी तब्दीली आएगी कि जो ये सोच रहे होंगे, उस तब्दीली का सफ़र जो है वो इनकी ज़िंदगी में इस साल से शुरू होगा। ठीक है। फिर हर गुज़रते साल उसमें मज़ीद अरूज आता चला जाएगा। ठीक है। उसके बाद यूरेनस की यहाँ पे अगर हम लोग प्लेसमेंट को देखें तो वो इस एतबार से बहुत खूबसूरत होगी कि इनकी ज़िंदगी में रूहानी अमूर से फ़ायदे का मिलना, अच्छा बैरून मुल्क इन्वेस्टमेंट या ऑनलाइन कारोबार से फ़ायदे का मिलना। अगर ये बैरून मुल्क ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ जाके इनकी ज़िंदगी टोटली तौर के ऊपर चेंज हो चेंज जाएगी। हो जाए। और अगर ये किसी भी तौर के ऊपर यहाँ पे रहते हुए भी हिजरत कर रहे हैं एक शहर से दूसरे शहर में, या एक मुलाजमत से दूसरी मुलाजमत में, तो तब भी इनकी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ जो हैं वो अचानक से यकसर ऐसी आएंगी कि ये खुद हैरान होंगे और हर गुजरते साल के साथ ये तरक्की और अरूज की मंजिलों के ऊपर रहेंगे। इस एतबार से इनकी ज़िंदगी में, कारोबार में, इज़्ज़त में, मर्तबे में, रूहानियत में और हिजरत में बरकत जो है वो लाज़मी तौर पे इन 7 सालों में रहेगी। अच्छा साहब, जैसे होता है ना कि एक काफ़ी अर्से से हर काम मुंजमद हुआ होता है। हाँ, तो मतलब ये जैसे प्रॉपर्टी है वो सेल इनकी, नहीं हो रही। मतलब कोई भी जी काम, जैसे कि घर असूली में तौर के इज्जत ऊपर, मर्तबा है, उसमें भी वो क्योंकि एक ज़ायचे के ये यकसानियत सी है है। जी 10वें घर में और इसकी अच्छी नज़र चौथे घर पे भी पड़ रही है। जी बिल्कुल। तो चौथा घर होता है आपकी ज़ाती ज़मीन, प्रॉपर्टी, जायदाद और सवारी हम्म, से। तो इन 4 सालों, इन 7 सालों के अंदर जी इनकी जी ज़िंदगी में अगर कोई इस तरह का भी काम है जो कि घर से जुड़ा है और वो रुका हुआ है, रुका हुआ है। प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ से है और वो हम्म, रुका हुआ है, तो इस एतबार से इनको वहाँ से भी फ़ायदा और ब्लेसिंग्स लाज़मी तौर पे ठीक है। मिलेंगे। इसके बाद हम आ जाते हैं अगले ज़ोडिक साइन की तरफ। जी तीसरा ज़ोडिक साइन फिर इस कैटेगरी में आता है वर्गो बर्चस्सुमला। जी वर्गन्स वालों के ये है नसीब के घर में, और अच्छा वो इसी चीज़ को रूल कर रहा है, नसीब के घर में रहते हुए तीसरी घर को देख रहा है कि एक तो इनकी ज़िंदगी में सफ़र नज़र आएगा, जी इनकी ज़िंदगी में बैरून मुल्क हिजरत नज़र आएगी, ठीक है। हसूल वीज़ा नज़र आता है, रूहानी सफ़र नज़र आता है, और अगर ये बैरून मुल्क सफ़र कर रहे हैं तो वहाँ से इनको कामयाबी मिलेगी। कामयाबी है। फिर इसके बाद इनकी ज़िंदगी में इस तरह का कारोबार सेटल डाउन होगा जो कि ये ऑनलाइन किसी भी चीज़ में करेंगे, अच्छा चाहे वो ई-कॉमर्स का बिज़नेस हो, या अगर ये ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं जी जी जिसमें स्टॉक में है, क्रिप्टो में है, फॉरेक्स में है, हम्म, ट्रेडिंग भी इवन कर रहे हैं, तो तब भी इनको ज़िंदगी में बरकतें ठीक नाज़िल होंगी।
تو اس اعتبار سے ورگنز ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جن کو یہاں پہ یورینس کی پوزیشن جو ہے یہ متعدد سفر کروائے گی اندرون ملک. ٹھیک ہے. اندرون ملک چونکہ متعدد سفر کروائے گی اور اس کے ساتھ ان کو نہ صرف اندرون ملک بلکہ بیرون ملک بھی ٹریول کرواتا ہوا نظر آتا ہے. اچھا. اور بیرون ملک سفر سے ان کو فائدہ ملنا اور ممکنہ طور کے اوپر ان کی زندگی میں انہیریٹڈ پراپرٹی سے ان کو بلیسنگز ملیں گی. یعنی کہ یہ بغیر محنت کے ان کو پیسہ ملے گا غیر متوقع طور کے اوپر، یا ان کی زندگی میں کوئی ایسا مسئلہ چل رہا ہے جہاں سے کوئی وراثتی مسئلہ جو ہے اس کا سلجھاؤ ہے، وراثت سے ان کو پراپرٹی یا پیسہ ملنا ہے، یا کسی جگہ کے اوپر ان کی پیمنٹ رکی یا اسٹک تھی تو وہاں سے ان کو پیمنٹ کا حصول ممکنہ طور پہ ہوگا. تو یہ ہمارے پاس ہے تیسرا زوڈک سائن، ٹورس، لیو اور ورگو. اب اس میں چوتھے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو چوتھا جو زوڈک سائن آئے گا یہ آئے گا اسکارپیو برج عقرب. اچھا. اسکارپینز والوں کو دیکھا جائے تو اسکارپینز والوں کی زندگی میں کیونکہ یہ ساتویں گھر میں رہتے ہوئے ڈائریکٹلی ان کی سوچ اور ذہن کو بھی ناظر ہے، تو وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ان کی زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ اپنی زندگی میں کرنا چاہ رہے تھے اور یہ کر نہیں پا رہے تھے، یہ معاملات کو ادائیگی کی طرف لے کے آئیں گے، معاملات کو کروانے کی طرف اور کرنے کی طرف آئیں گے. اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں کچھ ایسی پلاننگ جو کہ اپنی ذات میں بہت عرصہ سے لے کے چل رہے تھے تو یہ کسی نئے کام کی تکمیل کی طرف بڑھیں گے. اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں انہی 7 سالوں کے اندر یہ اپنی زندگی میں شراکت کا کوئی کام سیٹل ڈاؤن کریں گے، پارٹنرشپ کے کام ان کی زندگی میں سیٹل ڈاؤن ہوں گے، اور متوقع طور کے اوپر ان کو اپنی زندگی میں بھی کم محنت سے مالی طور پہ زیادہ فائدہ اور بلیسنگز ملے گا. یعنی کہ ان کی محنت کم ہوگی لیکن مالی طور پہ خوشحالی جو ہے وہ زیادہ ہوگی، اور یہ اپنی زندگی میں ایسے پلان کریں گے جو کہ ایک طویل المیعاد ہو، جس کی بنیاد یہاں سے شروع ہوگی اور اگلے آنے والے 10 سالوں تک چلے گی. کہ اگلے آنے والے 10 سالوں کے جو پلاننگز ہیں، کام ہیں، معاملات ہیں، مقاصد ہیں، وہ ان کی زندگی میں اس 2025 سے سٹارٹ ہو جائے گا سلسلہ. تو یہ ہمارے پاس آگے 4 زوڈک سائنز. اب اس میں جو 5واں زوڈک سائن آتا ہے وہ پھر آ جائے گا ایکویریس برج عقرب. ایکویرینز والوں کو دیکھا جائے تو ایکویرینز والوں کے زائچے میں یہ ان کا ان 7 سالوں کے اندر ان کی ذاتی گھر کی تعمیر ہوگی، اچھا، ذاتی پراپرٹی کا حصول ہوگا، سواری اپ گریڈ کریں گے. اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ایسا کام یا بزنس ضرور سیٹل کر لیں گے کہ جس بارے میں یہ خواہش کر رہے تھے. یہ اپنی زندگی میں کریئر کی عروج اور بلندی کی طرف جانا شروع ہوں گے. ان کی زندگی میں ان 7 سالوں کے اندر ان کے کام کی گروتھ نظر آتی ہے، اور ان 7 سالوں کے اندر ان کو اپنی زندگی میں اپنے کریئر میں آگے بڑھنے کے متعدد مواقع ملیں گے جن کو اویل کرتے ہوئے وہ اپنی زندگی میں فائنینشلی طور کے اسٹیبلٹی کی طرف آئیں گے. تو یہ 7 سال جو ہیں ان 5 بروج کے لیے خوش بختیاں، ممکنہ طور کے اوپر کامیابیاں، حصول مراد، اور اس کے ساتھ ساتھ کم محنت سے زیادہ مالی طور پہ فوائد ملنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. حصول مراد سے میں مطلب بچوں کی طرف سے بھی خوشی، ہر طرح کی مراد جو کہ نیک ہو، شرعی طور کے اوپر جائز ہو، چاہے وہ اولاد کی ہو، محبت کی ہو، شادی کی ہو یا کاروبار کی ہو. اچھا تھا جب آپ ابھی ڈسکشن ہو رہی تھی تو آپ اس میں تھوڑا سا سرپرائز بھی دے رہے تھے کہ اس میں غیر فطری جو مطلب ریلیشن ہوتے ہیں میرٹل، وہ بھی کچھ بروج کے اس میں جو ہے وہ ہیں، اور کچھ غیر متوقع آمدنی، جیسے لوگ کسی کا حق یا رشوت کے طور پہ بھی اماؤنٹ اس طرح کی کسی کو مل سکتی ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ اس سے اوائڈ کرے. اس میں اگر ہم لوگ ایسے دیکھیں نا تو اس میں ایریز ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کے ذائچے کے یہ موجود ہے خانے مال میں. اچھا. تو مالی طور کے اوپر ان کو اس طرح کی آفرز آ سکتی ہیں جو کہ ان کی اپنی کمائی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، جو کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فیور کی صورت میں نہیں مل رہی. اچھا. اور وہ اس کیفیت میں مل رہی ہے جو کہ ایک شرعی طور کے اوپر جائز نہیں ہے اور حلال نہیں ہے. تو اس اعتبار سے ایریز ایک ایسا زوڈک سائن ہے جس کو یہ کیفیت ہو سکتی ہے. اس بارے میں ان کو تھوڑا سا بچنے کی ضرورت ہے، اس پیریڈ میں اس چیز میں بچنے کی ضرورت ہے. اچھا. اس کے علاوہ اگر ہم لوگ ریلیشن شپ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ریلیشننگ کے اعتبار سے لیبرنز ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کا اس طرح کا ریلیشن ڈیولپ ہو سکتا ہے، یا اس طرح کی ریلیشن کی ڈیولپ ہونے کے لیے کوئی لوگ آپ کو اپروچ کر سکتے ہیں جو کہ آپ لوگوں کا شرعی طور کے اوپر نیک اور جائز نہیں. تو اس اعتبار سے یہ 2 زوڈک سائنز ایسے ہیں کہ جن کو بچنے کی ضرورت ہے، جن کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. غلط قسم کے لوگ ان کو اپروچ کر سکتے ہیں اور مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، اور نقصان ہی ہوگا. نقصان ہوگا. اور یہ کوئی ایک آدھے سال کی بات نہیں ہے، یہ پورا 7 سال یہ سرکل ان کے ساتھ آن اینڈ آف رہے گا، پریشان رہیں گے، آن اینڈ آف چلتا رہے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بڑی زبردست ریسرچ ہوتی ہے آپ کی. تو اچھا، اس میں جو ان کے ساتھ جو الفابیٹ نام ہے
وہ بھی نام اگر ہم لوگ جی دیکھیں تو obviously زوڈک سائنس کے اس میں حروف آتے ہیں، جی اور اس میں ناموں کے اعتبار سے دیکھیں تو وہ حروف جن کا نام شروع ہوتا ہے حرف بے اور واؤ کے ساتھ، جی جی وہ نام جن کا حرف شروع ہوتا ہے میم کے ساتھ، جی وہ لوگ جن کا نام شروع ہوتا ہے پے اور غائن کے ساتھ، جی ان کے لیے بلیسنگز ہیں، فوائد بس ہیں، ٹھیک برکتیں ہے ہیں۔ وہ نام جن کا نام شروع ہوتا ہے حرف نون کے ساتھ، اور وہ لوگ جن کا نام شروع ہوتا ہے سین شین سے سواد کے ساتھ، اچھا یہ وہ الفابیٹس ہیں کہ جن کی زندگی میں عزت، معراج، کامیابی، برکتیں اور خوشحالی بالکل ٹھیک ہے بہت شکریہ ہے۔ زبردست قسم کی آپ کی آپ کی رسائی تھی اور محبت، آپ نے بڑی محنت سے تیار کی ہے اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں پاکستان زندہ باد۔